अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आप सभी का खुश आमदीद है मेरे यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है जॉब्स अपडेट हब। आप सभी व्यूअर जानते होंगे, मैं आप सभी जितने भी अनएम्प्लॉयड यूथ घर में बैठे हैं, उन सभी के लिए मैं कोई ना कोई नोटिफिकेशन लेके आता हूँ। जितनी भी नोटिफिकेशन मेरे पास पहुँच जाती है तो मैं आप सभी बेरोज़गारों तक भरपूर पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। जितने भी नए व्यूअर्स मेरे इस यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं, उन सभी से मेरी गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें, और साथ ही आप सभी का सपोर्ट मिल रहा है और मज़ीद सपोर्ट की ज़रूरत है, ताकि मैं भी आगे बढ़ सकूं और आप सभी जितने भी बेरोज़गार हैं, आप तक मैं सभी रोज़गार के हवाले से नोटिफिकेशन पहुंचाता रहूं। चलिए आज बात करते हैं इसी जो नई नोटिफिकेशन आई है मेरे पास। ये नोटिफिकेशन निकाली है सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन ने। इन्होंने कुछ पोस्ट्स निकाली है। नोटिफिकेशन जो है वो 2025 की है और डेट जो है वो 2/12/2025। बहुत सारी वैकेंसी इन्होंने निकाली है। इन्हीं वैकेंसीज की मैं बात करूंगा, और एलिजिबिलिटी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या रखी है, एज बार क्या है, और कौन कौन से पोस्ट्स है। आप वीडियो पे बने रहें, मैं आप सभी व्यूअर्स तक सारी जानकारी पहुंचाता रहूंगा। पहले हम बात करते हैं कि पोस्ट क्या क्या है, और इन ये जो पोस्ट्स इन्होंने निकाली है इनकी वैकेंसी कितनी है। पहले अगर हम बात करेंगे पोस्ट्स की, वो है असिस्टेंट सेक्रेटरी। इसमें जो इन्होंने एज रखी है वो मैक्सिमम 35 साल। एससी के लिए एक पोस्ट है और ओबीसी के लिए 3, ईडब्ल्यूएस के लिए एक। टोटल वैकेंसी इन्होंने रखी है 8। इसी के साथ ही अगर हम असिस्टेंट प्रोफेसर एंड असिस्टेंट डायरेक्टर एकेडमिक्स की बात करेंगे, इसकी जो एज है वो 30 साल रखी गई है, और एससी के लिए 2 पोस्ट, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए 2 पोस्ट, कुल मिला के 8 पोस्ट है। और एक पोस्ट की बात करेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर एंड असिस्टेंट डायरेक्टर स्किल एजुकेशन के लिए। इस पोस्ट की जो एज इन्होंने रखी है वो भी 30 साल रखी है। एससी के लिए एक पोस्ट है और ओबीसी के लिए एक, ओपन कैटेगरी के लिए 5 पोस्ट, टोटल 7 पोस्ट इन्होंने रखे। इसी के साथ ही अगर अकाउंट्स ऑफिसर की बात करेंगे, इस पोस्ट की जो इन्होंने एज रखी है वो 35 साल है, और इसमें ओपन मेरिट के लिए 2 पोस्ट, टोटल 2 पोस्ट है इसमें। सुपरिटेंडेंट की जो वैकेंसी है ये 27 वैकेंसी उन्होंने निकाली है, और एज बार इसमें उन्होंने रखा है 30 साल। 4 पोस्ट एससी के लिए, एसटी के लिए 2, ओबीसी के लिए 7, ईडब्ल्यूएस के लिए 2, ओपन कैटेगरी के लिए 12 पोस्ट, कुल मिला के 27 पोस्ट है। और एक पोस्ट की बात करेंगे जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर। इस पोस्ट की जो एज इन्होंने रखी है वो 30 साल है। एससी के लिए एक पोस्ट, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए 2, कुल मिला के 9 पोस्ट है, और इसमें ओपन कैटेगरी के लिए 5 पोस्ट रखी गई है। जूनियर अकाउंटेंट पे लेवल 2, इस पोस्ट की जो एज है वो 27 साल होनी चाहिए। जूनियर असिस्टेंट पे लेवल 2, इस पोस्ट के लिए भी 27 साल एज रखी गई है, और कुल मिला के पोस्ट जो है जूनियर असिस्टेंट पे लेवल 35 पोस्ट, जूनियर अकाउंटेंट पे लेवल 16 पोस्ट। असिस्टेंट सेक्रेटरी की पोस्ट है वो एक है। असिस्टेंट प्रोफेसर एंड असिस्टेंट डायरेक्टर स्किल एजुकेशन, ये भी एक पोस्ट है। सुपरिटेंडेंट एक पोस्ट। ये जो नंबर ऑफ वैकेंसी है एक एक पोस्ट, ये पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी के लिए है। नंबर ऑफ वैकेंसी अंडर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर एक पोस्ट, जूनियर अकाउंटेंट एक पोस्ट, जूनियर असिस्टेंट एक पोस्ट। इन पोस्ट्स की अगर हम बात करेंगे, ऑनलाइन ये फॉर्म आपको सबमिट करना होगा इनकी वेबसाइट पे, और 2/12/2025
آپ آن لائن یہ فارم سبمٹ کر سکتے ہیں 2/12/2025 سے لے کر جو ان پوسٹس کے لیے انہوں نے لاسٹ ڈیٹ رکھا ہے وہ 22/12/2025 یعنی 22 دسمبر 2025 تک. اور جو انہوں نے اس میں فی رکھا ہے اس فیس کا بھی ڈیٹ 22/12/2025 انہوں نے رکھا ہے. اسی کے ساتھ ہی اگر ہم بات کریں گے ایج بار کی تو انہوں نے اس میں ایس ٹی کے لیے 5 سال کی چھوٹ رکھی ہے. او بی سی این سی ایل سینٹرلسٹ 3 ایئرس, پی ڈبلیو بی ڈی کے لیے 10 سال, پی ڈبلیو بی ڈی او بی سی این سی ایل 13 سال کی انہوں نے چھوٹ رکھی ہے عمر میں. پی ڈبلیو بی ایس سی ایس ٹی انکلوڈنگ وومن تو ان کے لیے 15 سال کی چھوٹ ایج میں رکھی گئی ہے ان پوسٹس کے لیے. اگر ہم ان پوسٹس کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ بات کریں گے, candidate should not that the date of birth as recorded in the class 10th matriculation. ریکروٹمنٹ رولز جو انہوں نے رکھا ہے ان پوسٹس کے لیے وہ اسسٹنٹ سیکٹری کے لیے بیچلرز ڈگری فرام اے ریکگنائزڈ یونیورسٹی اینی انسٹیٹیوشن, ایج لمٹ 35 سال ہے. اسٹیج آف ریکروٹمنٹ ٹائر 1 ایم سی کو بیسڈ پریلیمنری اسکریننگ ایگزامینیشن ہوگا. ٹائر 2 آبجیکٹو ٹائپ او ایم آر بیسڈ اینڈ ڈسکرپٹیو ٹائپ ریٹن مین ایگزامینیشن ہوگا. دوسرے پوسٹ کی بات کریں گے اسسٹنٹ پروفیسر اینڈ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکیڈمک ٹریننگ اسکل ایجوکیشن. اس پوسٹ کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ پوسٹ گریجویٹ ڈگری رکھی گئی ہے کسی بھی ڈسپلن میں, اور 55% مارکس ہونی چاہیے ایکویلنٹ گریڈ. اور ڈیزائریبل انہوں نے اس میں رکھا ہے بی ایڈ ایم ایڈ کسی بھی ریکگنائزڈ یونیورسٹی سے ہونی چاہیے, یا این ای ٹی ایس ایل ای ٹی نیٹ جے آر ایف. ایج لمٹ جو انہوں نے ان پوسٹس کے لیے رکھا ہے اسسٹنٹ پروفیسر اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکیڈمک ٹریننگ اسکلز کے لیے وہ ایج لمٹ 30 سال رکھی ہے. وہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا ہے کہ ایج بار کیا کیا رکھا ہے انہوں نے ان پوسٹس کے لیے. اکاؤنٹنٹ آفیسر اس میں بیچلرز ڈگری رکھی ہے انہوں نے کسی بھی یونیورسٹی سے ہونی چاہیے, یا بیچلرز ڈگری آف اے ریکگنائزڈ یونیورسٹی کسی بھی انسٹیٹیوشن ہونی چاہیے. ایس ایس سی جے اے او ایگزامینیشن کنڈکٹ بائی اینی اکاؤنٹنٹ آڈٹ سروس ڈپارٹمنٹ آف دا سینٹرل اسٹیٹ گورنمنٹ. یا اکاؤنٹنٹ آفیسر کی جو کوالیفیکیشن رکھی ہے پوسٹ گریجویٹ ہونا چاہیے کسی بھی یونیورسٹی سے جس میں اکنامکس, کامرس, اکاؤنٹنٹ, فائنانس, بزنس اسٹڈیز یا ایم بی اے فائنانس چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہونا چاہیے. سپرنٹینڈنٹ کی جو پوسٹ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا, اور کوالیفیکیشن کیا ہے وہ بھی آپ تک میں پہنچا دوں. سپرنٹینڈنٹ کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ بیچلرز ڈگری ہونی چاہیے کسی بھی یونیورسٹی سے, ساتھ ہی ورکنگ نالج آف کمپیوٹر آنا چاہیے. اسی کے ساتھ ہی جونیئر ٹرانسلیشن آفیسر کی جو پوسٹ ہے اس کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ کیا رکھی گئی ہے, وہ رکھی گئی ہے ماسٹرز ڈگری آف اے ریکگنائزڈ یونیورسٹی ان ہندی وتھ انگلش ایز اے کمپلسری اور الیکٹو سبجیکٹ, یا ماسٹرز ڈگری ہونی چاہیے کسی بھی یونیورسٹی سے ان انگلش یا ہندی میں. اسی کے ساتھ ہی جونیئر اکاؤنٹنٹ کی بات کریں تو اس میں یہ جو جونیئر اکاؤنٹنٹ پوسٹ ہے اس کی جو ایج بار کوالیفیکیشن رکھی گئی ہے وہ ہے 12th کلاس کسی بھی ریکگنائزڈ بورڈ یا یونیورسٹی انسٹیٹیوشن, یا اکاؤنٹنسی, بزنس اسٹڈیز, اکنامکس, کامرس, انٹرپرینورشپ, فائنانس, بزنس ایڈمنسٹریشن, ٹیکسیشن, کاسٹ اکاؤنٹنگ, ون آف کوئی بھی سبجیکٹ اس میں ہونا چاہیے 12th کلاس میں, تو وہ یہ ایلیجیبل ہوگا جونیئر اکاؤنٹنٹ کے لیے. یا ساتھ ہی ٹائپنگ سپیڈ ہونی چاہیے کمپیوٹر میں 35 ورڈ پر منٹ ہونا چاہیے. اسی کے ساتھ ہی جونیئر اسسٹنٹ کی بات کریں گے تو اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ہے 12th کلاس پاس ہونا چاہیے, اور کسی بھی ریکگنائزڈ بورڈ یا یونیورسٹی سے 12th پاس کیا ہو. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے جو رکھا ہے ٹائپنگ سپیڈ 35 ورڈ پر منٹ ہونی چاہیے انگلش میں جونیئر اسسٹنٹ پوسٹس کے لیے. تو یہ جو پوسٹس انہوں نے نکالے ہیں کوالیفیکیشن ایج بار وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اور گروپ اے پوسٹس کے لیے جو فیس ہے وہ 250 ہے,
ग्रुप बी पोस्ट्स के लिए भी 250 इन्होंने फीस रखा है और ग्रुप सी पोस्ट के लिए भी 250 है। ग्रुप ए पोस्ट्स के लिए एप्लीकेशन फीस 1500 है, प्रोसेसिंग फीस 250 है, कुल मिला के 1750 है। ग्रुप बी पोस्ट्स के लिए 800, प्रोसेसिंग फीस 250 और कुल मिला के 1050। ग्रुप सी पोस्ट के लिए 800 फीस एप्लीकेशन फीस रखा है, प्रोसेसिंग फीस 250 है, कुल मिला के 1050 है। एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन सबमिट करना होगा और इनकी जो वेबसाइट है वो मैं कमिटमेंट सेक्शन में रखूँगा, आप वहाँ पर भी चेक कर सकते हो। आप इनकी वेबसाइट पे जाके इन पोस्ट्स के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो ये थी कुछ जानकारी रोज़गार के हवाले से। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।